आसिफ अली जरदारी की नवाज शरीफ को एक और ना। साबिक वजीर आजम की साबिक सदर से राबते की फिर कोशिश। पीपल्स पार्टी कयादत ने मुलाकात से फिर माजरत कर ली। नवाज शरीफ सेनेट इंतखाबात के सिलसिले में मिलने के ख्वाहिशमंद। करीबी साथियों ने पैगाम आसिफ अली जरदारी तक पहुंचाया। आसिफ अली जरदारी सेनेट इंतखाबात के लिए मुतहरिक। पीपी खैबर पख्तूनख्वा का इजलास आज तलब कर लिया। सेनेट इलेक्शन के लिए सूबे में हिकमत अमली पर मुशावरत की जाएगी। सूबे में जेयूआई से मुजवजा इश्तराक का मामला भी एजेंडे में शामिल। सरेआम बिजली चोरी। इंतजामिया का जलसे में 20,000 से जायद कुर्सियों का दावा भी झूठ निकला। पिंडाल में 4,000 कुर्सियां मौजूद थी। नून लीग की राबता अवाम मुहिम बाजाबता शुरू। नवाज शरीफ आज जनाबाला में जलसे से खिताब करेंगे। नवाज शरीफ जाती उमरा से रवाना। मरियम नवाज भी जलसे से खिताब करेंगे। के खिलाफ पैनामा रेफरेंस में अहम पेशरफ। फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंस में नैब ने लंदन से जरूरी रिकॉर्ड की तस्दीक करा ली। लंदन जाने वाली नैब टीम के बकिया दो अराकीन आज वतन वापस पहुंचेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने राव अनवार की गिरफ्तारी के लिए आईजी सिंध को जमेरात तक मोहलत दे दी। कराची रजिस्ट्री में नकीब कत्ल केस की समाअत। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने रिमार्क दिए। मारवाई अदालत कत्ल की इजाजत नहीं दी जा सकती। आईजी दबाव में आए बगैर काम करें। नकीब महसूद का मावराए अदालत कत्ल। तहकीकाती हुकाम ने मलीर जोन के 6 पुलिस अहलकारों को बाजाब्ता गिरफ्तार कर लिया। दोनों गवाहों के बयानात भी कलमबंद। अहलकारों पर नकीब समेत 3 अफराद को चौकियों में गैर कानूनी रखने का इल्जाम। वकील करने और केस की नौीयत देखने का मौका नहीं दिया गया। रावनवार कहते हैं कानूनी मुशावरत के बाद 1-2 रोज में अदालत से राबता करेंगे। राव अनवार ने किस तैयारे में सफर किया। चीफ जस्टिस का एविएशन हुकाम से इस्तफसार। तफसीलात साथ न लाने पर बरहमी। तमाम निजी एयरलाइन से बयान हल्फी लेने की हिदायत। पायलट्स की डिग्रियों की तस्दीक का भी हुक्म। सानिया कसूर के बाद लोधरा में 1.5 साल बच्चे से दरिंदगी के वाके ने फिर दिल दहला दिए। हुकाम तस से मस नहीं हुए। जैनब और आसमा की तरह इस वाके का आला सतह पर नोटिस नहीं लिया गया। क्या इस मासूम के भी मरने का इंतजार था। शहरी हलकों में सवाल। मेरे बच्चे के साथ जुल्म हुआ। इंसाफ ना मिला तो बच्चे को मारकर खुद सोजी कर लूंगी। लोधरा में मुतासरा बच्चे की मां की 24 न्यूज से गुफ्तगू। कहा मामले पर हुकूमत की जानिब से कोई तवज्जो नहीं दी गई। कसूर के इलाके खटिया से एक और बच्चा 7 दिन से लापता। मेहनत कश मोहम्मद अवैस का बेटा 5 साल काशिफ दुकान पर गया, वापस नहीं आया। वालिदैन गम से निढाल हैं। थाना खटिया ने ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया। चीफ जस्टिस ने पेशावर में ख्वाजा सरा से इज्तिमाई ज्यादती का भी नोटिस ले लिया। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने आईजी खैबर पख्तूनख्वा से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। नाकिस दूध केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने वसीम अख्तर को भाई कहकर मुखातिब किया। बोले आप लोग भाई कहलाते हैं ना, ये भाई क्या होता है। अदालत ने निजी कंपनियों के दूध की फरोख्त बंद करने का हुक्म जारी किया। टी वाजनर्स के डब्बे पर ये दूध नहीं है लिखने की हिदायत। गैस पैदा करने वाले सूबों के लिए खुशखबरी। वफाकी हुकूमत ने सिंध और बलूचिस्तान को उनका जायज हक देने पर आमादगी जाहिर कर दी। गैस सेक्टर रिफॉर्म्स में बड़ी पेशरफ। सुई नादर और नौसदन की अजारादारी खत्म करने पर भी विफाक और सूबों में इत्तेफाक। इंडोनेशिया
ملیشیا کے صدر کی وزیراعظم شاہد خاقان سے ملاقات، وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے، تجارت اور تعاون کے معاہدوں پر دستخط، مہمان صدر کی وزیراعظم ہاؤس آمد پر پرتپاک خیر مقدم، گارڈ آف آنر اور جے ایف 17 کا فلائی پاسٹ۔ بلاول بھٹو زرداری کا بھارتی اینکر کی پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی پر کرارا جواب، کہا پاکستان اچھے تعلقات کا خواہش مند لیکن بھارت بار بار الجھتا ہے، بھارت سرحد پر اشتعال انگیزی سے بھی باز نہیں آ رہا، پاک فوج کا دنیا میں کوئی ثانی نہیں۔ پاکستان کی امداد روکنے کی قرارداد امریکی سینٹ میں پیش، محکمہ خارجہ اور یو ایس ایڈ کو ٹیکس دہندگان کا پیسہ پاکستان بھیجنے سے روکا جائے، قرارداد سینیٹر رینڈ پال نے پیش کی۔ ملتان میں انفلونزا کے باعث مزید دو مریض چل بسے، 32 سالہ ممتاز اور 30 سال کا وسیم شامل، نشتر اسپتال میں انفلونزا کے باعث مرنے والوں کی تعداد 40، جنوبی پنجاب میں 49 ہو گئی۔ کل کھیلا جائے گا قومی ٹیم میچ میں فتح کے ساتھ، سیریز بھی اپنے نام کرنے کے لیے پرعزم، کھلاڑیوں نے جم کر پریکٹس کی۔ نانگا پربت پر دو غیر ملکی کوہ پیما لاپتہ، پولینڈ کے مساز میکوائز اور فرانس کی ایلزبتھ 8126 میٹر بلند چوٹی کو موسم سرما کے دوران سر کرنے کے مشن پر تھے، گزشتہ روز ان کا بیس کیمپ سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ پیرس بنا وینس، فرانسیسی دارالحکومت کے درمیان بہنے والے دریائے سین میں طغیانی، پانی سڑکوں اور گلیوں تک پہنچ گیا، کئی علاقوں میں ندی نالوں کا منظر، ٹرین سروس معطل، سڑکوں پر کشتیاں چلنے لگیں۔ امریکی خاتون اول نے شوہر سے کشیدگی کی خبروں کی تردید کر دی، امریکی میڈیا نے ڈونلڈ ٹرمپ کا اداکارہ کے ساتھ اسکینڈل سامنے آنے پر ان کے میلانیا ٹرمپ کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کی خبر دی، کہا میلانیا ٹرمپ وائٹ ہاؤس سے ہوٹل منتقل ہو گئی۔ امریکہ میں ڈرائیور نے ایسا کمال کر دیا کہ دیکھنے والے حیران رہ گئے، عمودی چٹان پر جیپ چلا کر صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ پشاور کے ایڈورڈز کالج میں پالتو جانوروں کی نمائش سجائی گئی، بیرون ملک سے منگوائے گئے جانور توجہ کے مرکز۔ سلمہ آغا سوانہ حیات لکھنے میں مصروف، کہتی ہیں ان دنوں ساری توجہ کتاب پر ہے۔ سلمہ آغا نے 1980 اور 90 کی دہائیوں میں کئی پاکستانی اور بھارتی فلموں میں یادگار کردار نبھائے۔